औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिद मसूद खान मुजाहिद मिल्लत चैनल हाज़िर खिदमत है। मेरे पाकिस्तानियों, आपने कुरान मजीद में शायद पढ़ा होगा या किसी ने आपको बताया होगा कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि जिस कौम पर मैं नाराज़ हो जाऊं, जो कौमें हद से बढ़ जाएं, जिस खित्ते पर इंसाफ ख़त्म हो जाए तो फिर उस कौम को मैं ख़त्म कर देता हूँ, उस पर नई कौमें आबाद कर देता हूँ। तो मैं आपको लेकर जाता हूँ अफ़गानिस्तान के अंदर। 81 की दहाई तक अफ़गानिस्तान बड़ा अरूज पर था। हमारी ही तरह उनकी भी यूनिवर्सिटी मेल और फीमेल ओपन थी, वहाँ पर बेहयाई ओपन थी। पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया में अफ़गानिस्तान के होटल, बड़े बड़े होटल बड़े मशहूर थे। दुनिया भर के बिगड़े हुए शहनशाह और उमरा और शुरफा के बच्चियाँ वहाँ पर जाती थीं। इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं थी। तो फिर क्या हुआ, जब उस खित्ते पर अल्लाह ताला नाराज़ हुआ तो वो एक दूसरे से लड़ना शुरू हो गए। तो फिर उस बादशाह सलामत अफ़गानिस्तान की उसने रशिया को बुलाया। तो फिर रशिया आकर और वहाँ के लोग लड़ना शुरू हो गए और पाकिस्तान भी और अमेरिका भी उस लड़ाई के अंदर शामिल हो गए। तो अफ़गानिस्तान के अंदर एक नस्ल तबाह हो गई, दूसरी नस्ल तबाह हो गई, तीसरी नस्ल ख़त्म हो गई। ये मुख्तसर सी एक स्टोरी है। आज वहाँ पर चौथी नस्ल जिंदा और कायम है और हुकूमत कर रहे हैं, और वो दयानतदार है, डेड ऑनेस्ट लोग हैं, इंसाफ का बोलबाला है। इसी तरीके से आपको ईरान की तरफ ले जाते हैं। वहाँ पर भी एक शाह ईरान था ना, रज़ा शाह पहलवी, उसकी हुकूमत थी। अमरीके का अमल दखल था, सब कुछ इजाशी थी। लोग गुनाहों में जकड़े हुए थे, इंसाफ नाम की कोई न चीज़ थी। तो खमीनी चूंकि पार्ट उस वक्त ईरान में मौजूद नहीं थे, वो बाहर की दुनिया में रहते थे, फ्रांस के अंदर। तो फिर क्या हुआ, तो वहाँ पर इनकलाब आ गया। शाह ईरान के खिलाफ पूरा ईरान खड़ा हो गया। लोग बुराई से तंग आ गया था, तो खड़ा हो गया। तो जहाँ पर उसका महल था तो चारों तरफ सड़कें थी, रोड थे बड़े बड़े, उसके महल की तरफ आते थे। तो चारों सड़कों पर लोग ही लोग शाह ईरान के महल की तरफ बढ़ने लगे। तो फिर क्या हुआ, शाह ईरान तो भाग गया ना। तो वहाँ पर बागियों की हुकूमत आ गई, खमीनी की हुकूमत आ गई। तो फिर उन्होंने क्या किया, आर्मी के बड़े बड़े जर्नैलों को, कमांडरों को कतारों में खड़ा करके उन्होंने एक एक गोली से मारा और पूरे मुल्क से अमरीकी कुत्तों को कुत्तों की तरह उन्होंने सड़कों पर घसीटा और मारा, सफाई की। तो क्या हुआ, जब उनकी तीसरी नस्ल आ गई तो इनकलाब ले आए। आज भी ईरान खुद मुख्तियार एक हुकूमत है और उस पर सारा 30-40 साल पाबंदियां भी रही, लेकिन वो कायम उदयम है। मेरे पाकिस्तानियों, अब पाकिस्तान के अंदर सब कुछ हम देख रहे हैं। फहाशी देख रहे हैं, लाकानूनियत देख रहे हैं, इंतशार देख रहे हैं। इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं रह गई। जो इंसाफ देने वाले अदारे हैं वो बिक चुके हैं, जो इंसाफ कायम करने वाले अदारे हैं वो भी बिक चुके हैं। अफरा तफरी का आलम है और इस इंतशार में
تو کیا ہوگا؟ مجھے تو لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر ناراض ہو گیا ہے، وہ اس لیے کہ 10 کروڑ لوگ غربت کی آخری لائن کو بھی کراس کر گئے ہیں۔ جو مڈل کلاس طبقہ ہے، جو ملک کو چلاتا ہے، وہ تباہ و برباد ہو چکا ہے، اور حکمرانوں کی یاشیاں، سبحان اللہ، اور حکمرانوں کے للے تلے، سبحان اللہ، اس تباہی اور بربادی میں اب ایک راستہ ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر انصاف ناپید ہو چکا ہے، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، تو کسی وقت بھی اس ملک پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کا نزول نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ہم پہ ناراض ہو جائے گا، ایسے اسباب پیدا کرے گا کہ افراتفری بڑھ جائے گی، اور لوگ جو غربت کے مارے ہوئے لوگ ہیں، جو 10 کروڑ جو غربت کی لائن کو بھی کراس کر چکے ہیں، وہ اسلام آباد کی طرف روانہ ہو جائیں گے، وہ چل پڑیں گے، تو ان کو آپ مار سکتے ہیں؟ 10 کروڑ لوگوں کو آپ مار سکتے ہیں؟ تو یہاں پر انقلاب آ جائے گا، بھوکوں کا انقلاب آ جائے گا۔ اب جیسے اس ملک کے اندر قادیانیوں کے حق میں فیصلے ہو رہے ہیں، قادیانیوں کو جو 1973 کے قانون میں کافر ڈکلیئر کیا گیا تھا، ابھی تک نہ شناختی کارڈ کے اندر ان کو کافر لکھا جاتا ہے، نہ پاسپورٹ کے اندر ان کو کافر لکھا جاتا ہے، اسی لیے پاکستان کے ہر شعبے میں قادیانی موجود ہیں۔ تو اس ملک پر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ پاکستانیوں جاگو، اگر ہوش نہ کیا آپ لوگوں نے، پاکستانیوں اب بھی وقت ہے، انصاف کی طرف لوٹ جاؤ۔ انصاف کرنے والے، انصاف قائم کرنے والے، اب بھی آپ کے ہاتھ میں ایک لمحہ ہے، اس لمحے کو ضائع مت کیجیے، اور پاکستان کی ترقی کی طرف، اور پاکستان میں انصاف کی طرف، پاکستان میں غربت افلاس کے خاتمے کے لیے آگے بڑھیں۔ یہ نہ ہو کہ افغانستان کی طرح ہماری چوتھی نسل آ کر اس ملک پر حکمرانی کرے، ایران کی طرح تیسری نسل آ کر اس ملک پر حکمرانی کرے، اور ملک کے اندر خونی انقلاب آئے، افراتفری ہوئے۔ لہذا ہماری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا اسباب پیدا کر دے کہ ہمارے حکمران ہوش کے ناخن لیں، ہمارے ذمہ داران پاکستان ہوش کے ناخن لیں۔ کب تک ناانصافی کرو گے؟ کب تک ظلم کرو گے؟ آخر ظلم ہوتا ہے، جب بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ مٹنے سے پہلے توبہ استغفار کریں، اور پاکستان کے لیے اور پاکستان کے غریبوں کے لیے سوچیے۔ شکریہ۔ میری تمام پاکستانیوں سے درخواست ہے کہ ویلا کو شیئر کیا کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں کو آباد رکھے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو آباد رکھے، سرسبز بنائے۔ شکریہ۔